आपको बताएं, आटे का 15 किलो का थैला 2000 रुपए का हो गया। जहां की मंडी में गंदम की कीमत में भी इजाफा रिकॉर्ड। गंदम की फी मन कीमत 300 रुपए इजाफे से 4700 रुपए तक पहुंच गई। ताजरों ने गंदम की सरकारी कीमत का तयन न होना कीमतों में इजाफे की बड़ी वजह करार दे दिया। आपको आटे के थैले के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। आटे का 15 किलो का थैला 2000 रुपए का हो गया। बात करने के लिए इस हवाले से मौजूद है हमारे साथ अवैस खान। जी अवैस, बताइएगा, आटे का थैला 15 किलो का थैला 2000 रुपए महंगा हो गया है, क्या कहना है आपका इस बारे में? जी बिल्कुल, गंदम की सरकारी कोटे की फ्लोर मिल्स को अदम फराहमी के बायस जो है मंडियों के अंदर भी गंदम की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। 300 रुपये इजाफे के साथ 4700 रुपये तक प्राइवेट गंदम की कीमत जो है पहुंच चुकी है। इस हवाले से मेरे डॉक्टर जब्बार साहब मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, क्या कहेंगे, गंदम का सरकारी कोटा फराहम नहीं हो रहा, कीमतें बढ़ रही हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन जी, इस वक्त जो गंदम बाहर से इंपोर्ट की गई थी वो गंदम जो है महकमा फूड की तरफ से फ्लोर मिल्स को कोटा उनका नहीं दिया गया, जिसकी बिना पर यह हुआ है कि एक दिन के अंदर 300 रुपया मन के हिसाब से गंदम का रेट बढ़ गया है और 15 किलो जो है आटे का रेट, थैले का रेट, वो 150 रुपया फी थैला बढ़ चुका है। ये सिर्फ एक दिन के अंदर है। इसी तरह से गंदम की जो है स्पोर्ट प्राइस हमेशा बिजाई के वक्त ऐलान किया जाता है महकमा फूड की तरफ से, लेकिन महकमा फूड ने अभी तक गवर्नमेंट अपना जो है पंजाब की तरफ से वो गंदम की काश्त इसकी कह लें कि स्पोर्ट प्राइस का ऐलान नहीं किया गया, जिससे काश्तकार जो है वो तजब्जुब का शिकार हैं। और अगर गंदम की काश्त कम हुई तो यकीनी तौर पर है मुल्क के अंदर फूड सिक्योरिटी का मसला पैदा होगा। इसलिए हम गवर्नमेंट से मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पर जो है वो गंदम की स्पोर्ट प्राइस का ऐलान किया जाए और इसके साथ ही गंदम की कीमतों को मार्केट में कंट्रोल किया जाए। तारिक साहब भी सामने से मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, आटे की कीमतें मुतवातिर बढ़ रही हैं, एक रोज़ में 150 रुपये तक का इजाफा हुआ, क्या कहेंगे इस बात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई बदकिस्मती है कि एक ज़रूरी मुल्क के अंदर हम गंदम को ही कंट्रोल नहीं कर पा रहे। कभी सुना जाता है कि गंदम मुल्क से बाहर भेजी जा रही है, वाफिर हो गई है, और अगले चंद दिनों के अंदर ही दोबारा नवीस सुनाई जाती है कि गंदम बाहर से मंगवाई जा रही है। और आज ही जैसे 150 रुपया कीमत बढ़ी है, तो ये जैसे इसराइल फलस्तीन के अंदर बमबारी कर रहा है, ये गवर्नमेंट भी महंगाई के बम मार रही है। ये गरीबों के साथ इंतहाई नाइंसाफी है। जो रोजाना की बुनियाद पे 1 किलो 2 किलो आटा लेते हैं, तो उनके लिए तो ये जिंदगी जीरन हो जाएगी, मैं ये समझता हूँ। कहना है हुकूमत को महंगाई कंट्रोल करने के बारे से इकदाम करने की जरूरत है। फ्लोर मिल्स को सरकारी कोटे की फराहमी अगर मुमकिन की जाए तो यकीनी तौर पर मंडियों में प्राइवेट गंदम की जो है उस कीमतों में कमी आ सकती है और इसमें सस्ते आटे की फराहमी भी मुमकिन हो पाएगी। जी, किलो का थैला 2000 रुपए का हो गया है। अच्छा, ये बताइएगा कि हुकूमत से क्या अमल अपनाया गया है कीमतें कंट्रोल करने के लिए? बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से सरकारी कोटे की फराहमी के हवाले से इकदाम जो है उसके यकीन दहानी करवाई गई थी कि 1 नवंबर को जो है सरकारी कोटे की फराहमी के साथ साथ जो है वो कीमतें भी जो है वो उसके अंदर उसका तयन जो है इमदादी कीमत का तयन भी किया जाएगा। ताहम इसकी समरी ताहाल सेक्रेटरी फूड की जानिब से मंजूर नहीं की गई और जिसके बायस जो है मंडियों के अंदर जो अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। गुज़श्ता चंद दिनों के अंदर जो गंदम की कीमतें जो हैं वो गिरावट का शिकार थी, ताहम एक बार फिर से जो है महकमा फूड की अदम तवज्जो के बायस जो है मंडियों के अंदर की गंदम की कीमतें जो मुतवातिर उसमें इजाफा हो रहा है। इस हवाले से जो मंडियों के जो आड़तियान हैं, जो मालकान हैं, उनका ये कहना है कि अगर जो है हुकूमत की जानिब से फ्लोर मिल्स को सरकारी कोटे पे गंदम की फराहमी का अमल मुमकिन किया जाए और इसके साथ ही कीमतों का भी जो है वो तयन किया जाए, तो यकीनी तौर पर प्राइवेट गंदम की कीमतें कम हो सकती हैं और इसमें खसूसी तौर पर जो फ्लोर मिल्स हैं उन जो प्राइवेट गंदम से आटे की पिसाई के अंदर जो है काम कर रही हैं उनकी की जानिब से भी आटे की कीमतों में कमी लाई जा सकेगी। ताहम एक रोज़ में 150 रुपये तक आटे की कीमतों में इजाफा और इसी के साथ 300 रुपये तक गंदम की कीमतों में इजाफे जो है यकीनी तौर पर ये इंतज़ामिया के लिए और हुकूमत के लिए लम्हा फिक्री और इस बार से इकदाम करने की ज़रूरत है। जी अवैस, ये भी बताइएगा कि जो गरीब आवाम के यूटिलिटी स्टोर्स बनाए गए थे, क्या अब उन यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर आटे की किल्लत हो जाएगी, और अगर किल्लत नहीं होगी तो किस रेट पे, किस कीमत पे आटा मुयसर होगा गरीब आवाम के लिए? जी बिल्कुल, अगर इस हवाले से बात की जाए, मेरे साथ यहाँ पे अवाम शहरी मौजूद भी हैं, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, अगर देखा जाए क्या कहेंगे, आटे की कीमतें जो है अगर इस तरह की सूरत हाल का सामना रहा, यूटिलिटी स्टोर पे भी आटे की शॉर्टेज का सामना है, तो आम आवाम पे कितना असर पड़ेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे मुल्क में जो ज़रूरी पॉलिसियाँ हैं उनकी तरफ तो तवज्जो ही नहीं दी जाती। अब गंदम की जब पिजाई का टाइम है
اور اس وقت ہمیں ملیں جو ہیں گننے والی وہ چلنی چاہیے تاکہ ہماری گندم جو ہے زیادہ سے زیادہ رقبے پر کاشت ہو سکے، لیکن ہم اس کے لیے کوئی پالیسی نہیں بنا رہے، نہ گندم کا سپورٹ پرائس کا اعلان کر رہے ہیں۔ اس لیے کاشتکار بد دل ہو کر جو ہے گندم تھوڑی کاشت کرے گا اور پھر اس کا بحران پیدا ہو جائے گا۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کو پالیسی بنائیں اور جو گندم جو باہر سے امپورٹ کی گئی ہے اور اس کو تو لوگوں تک پہنچائیں تاکہ وہ اپنا جو ہے روزمرہ کا جو ہے اپنا کھانے پینے کا انتظام کر سکیں۔ تو اس کے لیے جو ہے ہمیں انتظام کرنا چاہیے تاکہ جو ہماری پالیسیاں ہیں ان کے مطابق کہ عوام کو اس کا ریلیف ملنا چاہیے۔ کہنے ریلیف پالیسی اپنانے کی ضرورت ہے حکومت کو، تاکہ جو ہے خصوصی طور پر عام عوام ہے اس تک سستے آٹے کی فراہمی کا عمل جو ہے ممکن ہو پائے۔ تاہم جو ہے اس حوالے سے شہریوں کی جانب سے جو ہے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ عام مارکیٹ میں بھی جہاں پہ آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، یوٹیلٹی سٹورز پر بھی آٹے کی شارٹیج کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس صورتحال میں اگر جو ہے شہریوں تک سستے آٹے کی فراہمی کا عمل ممکن نہ ہو پایا تو مزید معاشی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جی بہت شکریہ اویس اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کاٹن کی اچھی پیداوار کے مثبت نتائج آنے لگے۔ پاکستان کی درآمدی بل میں سے را کاٹن کی درآمد میں گزشتہ سال رواں ماہ کی نسبت 78% کمی آ گئی۔ مجموعی مالی سال کی نسبت رواں سال 67% کمی آئی۔ اسی پر بات کرنے کے لیے موجود ہیں ہمارے ساتھ محمد بلال ڈوگر۔ جی بلال اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، پاکستان میں کاٹن کی بہتر پیداوار کے فائدے یہ ہونے شروع ہوئے ہیں کہ پاکستان کا درآمدی بل کم ہو رہا ہے، خاص طور پر صرف اگر اس ماہ کی گزشتہ سال کے رواں ماہ کے حساب سے دیکھیں تو 78% کمی، جبکہ مجموعی طور پر مالی سال کے اندر 67% کی بھی 3 مہینوں کے اندر کمی واقع ہو چکی ہے۔ کیسے احمد گلشن موجود ہیں، سینٹرل چیئرمین پائمین سے بات کرتے ہیں۔ گلشن صاحب، بڑی فائدہ مند چیزیں نظر آ رہی ہیں، ایسے اقدامات یقینی طور پر ٹیکسٹائل انڈسٹری کو دوبارہ بوسٹ کے لیے اور خاص طور پہ ہماری خود مختاری کے لیے بہت ضروری ہے۔ جیسے آپ کو پتا ہے کہ اس وقت ہمارے جو ادارے بالکل فعال ہیں، جو فیصلہ آباد ہمارے جیسے ایوب ریسرچ ہے، باقی ادارے بھی ہیں، تو انہوں نے کاٹن کے معاملے میں خاص طور پر ہماری حکومت نگران حکومت ہے، اس نے بہت اچھا سٹیپ لیا ہے۔ انہوں نے کاٹن کی پروڈکشن بہتر لینے کے لیے انہوں نے کاٹن کا اچھا بیج دیا ہے، جس کی وجہ سے ہماری جو ہے سالانہ ہماری جو ہے پر ییلڈ ہماری کاٹن کی پیداوار بہتر ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس سے یہ ہمیں ہوگا کہ ہمارا جو ہمارا امپورٹ بل وہ کم ہوگا، اور ہمیں اپنی فیصل آباد اور پورے پاکستان کے اسپننگ ملوں کے لیے اچھی کاٹن ملے گی، جو کہ باہر سے ہم پہلے بہت مہنگی کاٹن لیتے تھے۔ تو اس لحاظ سے یہ بڑا اچھا یہ ہے، اور اس کے لیے اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اسپننگ مل جو ہیں وہ بہتر طریقے سے کام کر سکتی ہیں، اور ہمارے لیے یارن کی جو پرائس ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالی نیچے پرائس کے کم ہوگی۔ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ یارن کی پرائسز کم ہونے کی توقع پیدا ہو سکتی ہے۔ بہت شکریہ بلال دو کرنے کے لیے۔ نومبر یوم اقبال، ملک بھر میں عام 9 تعطیل ہوگی۔ وفاقی حکومت نے عام تعطیل کا اعلان کیا، کابینہ ڈویژن کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ 9 نومبر یوم اقبال، ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی۔ وفاقی حکومت نے عام تعطیل کا اعلان کر دیا، کابینہ ڈویژن کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں 9 نومبر یوم اقبال، ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی۔ وفاقی حکومت نے عام تعطیل کا اعلان کر دیا، کابینہ ڈویژن کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ جنگ میں سرکاری اسپتالوں کے ساتھ میڈیکل سٹورز پر بھی ادویات نایاب، امراض قلب، جگر، زچگی، شوگر اور ڈائلسس کے انجیکشن بلیک میں فروخت ہونے لگے۔ مزید بات کریں گے اسی حوالے سے وسیم عزیز سے۔ جی وسیم بتائیے گا۔ جی بالکل، سرکاری ہسپتالوں کے ساتھ ساتھ اب جو ہے وہ ادویات پرائیویٹ میڈیکل سٹوروں پر بھی نایاب ہو چکی ہیں۔ ان میں خاص طور پر اگر بات کی جائے کچھ انجیکشن ہیں جن میں ہیپرین، البیومن، اینٹی ڈی اور انسولین جو ہے وہ نایاب ہو چکی ہے۔ یہ تمام تر انجیکشن دل، ڈائلسس، جگر اور اسی کے ساتھ زچگی کے دوران جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں۔ اگر ان کی اوریجنل قیمت کی بات کی جائے تو یہ اپنی اوریجنل قیمت سے کئی سو گنا جو ہے وہ مہنگے بلیک میں جو ہے وہ مارکیٹ میں دستیاب ہے، جس کے باعث مریض جو ہے ان کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اگر اس ٹائم ہیپرین انجیکشن کی بات کی جائے تو ہیپرین انجیکشن کی جو اوریجنل قیمت ہے وہ 600
1190 रुपए है, जबकि अगर मार्केट में बात की जाए तो ये 2000 के करीब फरोख्त हो रहा है। इसी के साथ अगर बात की जाए एल्ब्यूमिन इंजेक्शन की तो ये 14,000 रुपए इसकी ओरिजिनल कीमत है, जबकि बताया जा रहा है कि मार्केट में ये इस टाइम 25,000 के करीब जो है वो फरोख्त किया जा रहा है। इसी के साथ अगर एनटीडी की बात की जाए तो ये 9400 रुपए का इंजेक्शन है, जबकि अगर मार्केट में बात की जाए तो ये भी 25,000 रुपए के करीब जो है वो ब्लैक में फरोख्त हो रहा है। इसी के साथ अगर इंसुलिन की बात की जाए तो इंसुलिन जो है वो 9400 रुपए से ये 1200 रुपए से जो है वो 2000 रुपए में फरोख्त हो रही है। इसी तरह दीगर अद्वियात भी जो है वो इस टाइम मार्केट्स में नायाब हो चुकी है, जिसके बाइस वो ब्लैक होकर फरोख्त हो रही है। मेरे साथ कुछ मरीज मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, इंसुलिन नहीं मिल रही, इसी के साथ दीगर इंजेक्शन नहीं मिल रहा है, किस कदर मुश्किलात होती हैं? मुझे 20-25 दिन से मारा फिर रहा हूँ मैं। ह्यूमिन 70 बढ़ती मैं दवाई लगाता हूँ इंसुलिन, और मुझे कहीं से नहीं मिल रही। मैं इतना परेशान हूँ, जैसे मेरी हालत ही बीमार हूँ मैं, और मुझे कोई और दवाई ऐसा नहीं कितनी ह्यूमिन से मैं बड़े 25-30 दिन से मारा फिर रहा हूँ, मुझे नहीं मिल रही। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि मार्केट में जो है वो खासी अद्वियात इस टाइम शॉर्टेज है। मेरे साथ दुकानदार भी मौजूद है, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, क्या रीज़न समझते हैं आप इस टाइम मार्केट में चीज़ों की ब्लैक होकर फरोख्त होना? नहीं, ब्लैक में तो नहीं आ रही। हमारे पास तो ऑर्डर जो है ना वो डेली जा रहे हैं, हम तो डेली देते हैं ऑर्डर। पीछे कंपनी वगैरह वालों से जो है ना वो मेडिसिन नहीं आ रही, उधर से शॉर्ट हैं। हमारे ऑर्डर तो डेली बेसिस पे जा रहे होते हैं। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि कंपनी की जानिब से जो है वो अद्वियात नहीं दस्तियाब होती, जिसके बाइस मार्केट में वो शॉर्ट हो जाती हैं, और शॉर्ट के बाइस जो है वो कुछ दुकानदार उसको ब्लैक में करके फरोख्त करते हैं, जिसके बाइस ना सिर्फ जो है वो मरीजों को मुश्किलात है, बल्कि इससे दीगर जितने भी शहरी हैं उन्हें भी मुश्किलात का सामना है। मरीजों की जानिब से हुकूमत पंजाब से दरख्वास्त की गई है कि ब्लैक में फरोख्त होने वाली अद्वियात को मार्केट में आम किया जाए, ताकि मजीद अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की मुबैना नाअहली सड़कों की टूट फूट का मामला संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया। शहरियों की मुश्किलात में इजाफा, सफ़र मजीद मुश्किल होने लगा। इसी पर बात करते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, अपडेट कीजिएगा। यहाँ पर सड़कों की टूट फूट के हवाले से यहाँ पर सड़कों की जो पैच वर्क होने वाली है, तो इस सिलसिले में शहर के मुख्तलिफ रोड्स और स्पेशली सरगोदा रोड पर जगह जगह रोड कट्स लगे हुए हैं, जगह जगह पत्थर पड़े हुए हैं, लेकिन सड़कें बन नहीं रही, जिस वजह से वहाँ पर गुजरने वाले शहरियों को रोज़ाना की बुनियाद पर मसला पैदा होता है। तो इसी हवाले से बात करते हैं। जी बताइएगा, किन मसाइल का सामना आम शहरियों को, गुजरने वालों को? जी अस्सलाम वालेकुम। एक तो रास्तों में छोटे छोटे खड्डे पड़े हुए हैं, मुख्तलिफ जगह पे जंप वगैरह जब जो है वो नहीं, मतलब कुछ टूटे हैं, कुछ बने हुए हैं। फिर बहुत सारे रोड ऐसे हैं जिन पे पत्थर डाला हुआ है, उसका अभी तक कोई मतलब वो जहाँ पे डाला है वहीं पे काम रुका हुआ है। हमारा ये सरगोदा रोड पे ऐसे ही है कि बहुत जगह पर जब बारिश एक दफ़ा हो जाती है तो तकरीबन 2-2 हफ्ते वो मतलब खड्डे नहीं क्लियर होते। तो ये है कि तो उसको पैच वर्क जितना भी देखना चाहिए, छोटे छोटे जो खड्डे वगैरह हैं इनको, ये बहुत सारे एक्सीडेंट के मतलब एक्सीडेंट की वजह बनते हैं, तो उनको दूर किया जाए ताकि आवाम को ज़रा आसानी हो, ख़ास तौर पे बाइक वगैरह वाले या गाड़ी वाला, उसकी वजह से बल्कि ट्रैफिक जाम हो जाती है खड्डों की वजह से। ये हमारे मिल्लत रोड पे ऐसे ही है कि वो बहुत बड़ा खड्डा बना हुआ है, जब बारिश हो जाती है वहाँ से गुजरना मुहाल हो जाता है, सारा रोड ब्लॉक हो जाता है। तो ये है कि उसे क्लियर किया जाए ताकि वो आम को आने जाने में आसानी हो जाए। शुक्रिया। इस हवाले से बताया जा रहा है कि यहाँ पर स्पीड ब्रेकर्स की वजह से भी ट्रैफिक जाम होते हैं, और उसके अलावा जो पैच वर्क होने वाले सड़कों पर खड्डे हैं उनकी वजह से स्पेशली बारिश के औकात में शदीद मसाइल का। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। कि आपको बताएं, फैसलाबाद में स्मोक बढ़ने लगी है। एलार अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड मरीजों के लिए मुख्तस कर दिया कि आपको बता रहे हैं फैसलाबाद में स्मोक के बढ़ते केसेस, एलार अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड मरीजों के लिए मुख्तस कर दिया गया। मजीद जानते हैं इसी हवाले से आज़ादार हुसैन से। जी आज़ादार, बताइएगा। बिल्कुल, स्मोक की शिद्दत में जो है वो इजाफा हो चुका है, और इससे जो शहरी वो मुतासर हो रहे हैं। अस्पतालों में इलाज मुआवजे के हवाले से क्या इंतजाम किए जा रहे हैं? डिवीजन फैसलाबाद का सबसे बड़ा अस्पताल अलाइड अस्पताल, क्या हुकूमती अहकाम जो हैं वो जारी किए गए हैं? हमारे साथ एमएस अलाइड अस्पताल डॉक्टर फ़हीम यूसुफ मौजूद हैं। डॉक्टर बताएं, क्या अहकाम जारी किए गए हैं? जी बिल्कुल, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल स्मोक का सीज़न है,
تو ہمارے ہاسپٹل میں ہم نے اپنی ایمرجنسی سروسز میں اسموک کاؤنٹرز بنا دیے ہیں اور اپنے آئسولیشن وارڈز میں ہم نے جگہ بھی مختص کر دی ہے. تاہم ابھی پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پیشنٹس کا انفلو ابھی نہیں ہے. تاہم ہمارے پاس اسٹیٹ آف دی آرٹ پلمونالوجی وارڈ بھی موجود ہے، یعنی چیسٹ وارڈ ہے، چھاتی کا وارڈ ہے، وہاں پہ قابل ڈاکٹرز موجود ہیں. اگر کوئی کیسز آتے ہیں تو اس کو بڑے ہی افیکٹو طریقے سے مینج کیا جائے گا. اور یہاں میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس اس ڈیزیز کے ساتھ جو پیشنٹس آ سکتے ہیں یا جن کمپلیکیشنز کے ساتھ آ سکتے ہیں، ان کو مینج کرنے کے لیے ہر قسم کے ایکوپمنٹس اور ادویات اور ٹریننگ ڈاکٹرز اور نرسز اور پیرامیڈکس کی ہو رہی ہے اس کے اوپر. ڈاکٹر نرسز پیرامیڈک اسٹاف کی ٹریننگ ہو رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آئسولیشن وارڈ مختص کر دیا گیا، ادویات موجود ہیں اور تمام بہت شکریہ ازدار حسین اپڈیٹ کرنے کے لیے. موسم تبدیل ہوتے ہی موسمی بیماریاں سر اٹھانے لگیں. سمندری میں بچوں میں نزلہ زکام اور بخار کی شکایت، اسموک کے باعث سانس لینے میں دشواری اور آنکھوں کی بیماریاں پھیلنے کا بھی اندیشہ. بات کریں گے اسی حوالے سے وکاس جمیل سے. جی وکاس بتائیے گا. موسم جو ہے وہ تبدیلی کی طرف جا رہا ہے تو ساتھ ساتھ جو ہے بچوں میں نزلہ زکام اور اس طرح کی دوسری بیماریاں جو ہے وہ بھی پھیلنا شروع ہو چکی ہیں اور ساتھ ساتھ اسموک کا سیزن ہے تو اس حوالے سے بھی کافی احتیاطی تدابیر کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر آصف ان سے بات کر لیتے ہیں. سر بتائیے کہ کیسے ان بیماریوں سے محفوظ رہا جا سکتا ہے اور کیسے یہ پھیل رہی ہے؟ جی دیکھیں، جیسے ہی موسم تبدیل ہو رہا ہے تو ساتھ ہی اب سردیوں کی آمد کے ساتھ ساتھ دو چیزیں سامنے ہیں. ایک تو موسم کا چینج ہونا اور دوسرا اسموک کا پیدا ہونا. اب ان دونوں چیزوں کی وجہ سے جو زیادہ متاثر ہو رہے ہیں وہ بچے متاثر ہو رہے ہیں، جس میں ان میں چیسٹ انفیکشنز کی بیماریاں، فیور، گلا خراب، استھما کے یہ پرابلمز زیادہ آنے شروع ہو گئے ہیں. اور جیسے ہی اسموک کا اور سیزن چینج ہونے کا یہ سلسلہ شروع ہوا ہے تو ہاسپٹل میں جو اس طرح کے بچے ہیں چیسٹ انفیکشن کے، ان کی تعداد میں کافی اضافہ ہو گیا ہے. تو اس سلسلے میں والدین کو چاہیے کہ خاصی احتیاط برتیں، اپنے بچوں کو جب بھی گھر سے باہر بھیجیں تو ماسک کا استعمال کروائیں ان کو، اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو جہاں ڈسٹ پیدا ہونے کا خطرہ ہو، گرد و غبار کے پیدا ہونے کا خطرہ ہو، وہ کم سے کم وہاں ایسے حالات پیدا کریں کہ پانی کا چھڑکاؤ کریں. اور بچے ویسے بھی پانی کا استعمال پینے میں بھی زیادہ استعمال کریں تو اس طرح کی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. بالکل، یہ اسموک کا سیزن ہے تو اس حوالے سے کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کر کے، ماسک کا استعمال کر کے، پانی کا زیادہ استعمال کر کے جو ہے اس بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ بچوں کو جو ہے کم سے کم باہر نکالیں تاکہ موسمی حالات. بہت شکریہ وکاس اپڈیٹ کرنے کے لیے. ٹوبا ٹیکسنگ میں اسموک میں مسلسل اضافہ، ایئر کوالٹی انڈیکس 190 پوائنٹس تک پہنچ گیا. ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی تیز کر دی. بات کریں گے مبشر حسن نقوی سے. جی مبشر بتائیے گا. جی بالکل، ٹوبا ٹیکسنگ اور گرد و نواح میں اسموک کا راج برقرار ہے اور ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ 190 پوائنٹس تک اب تک پہنچ چکا ہے. اسموک کی وجہ سے جو شہری ہیں پریشان دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ اسموک کی وجہ سے سانس لینے میں بھی دشواری کا سامنا ہے. اور دوسری جانب ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے اپنی کارروائیاں بھی تیز کر دی ہیں. ایسی گاڑیاں جو دھواں چھوڑ رہی ہیں ان کو بند بھی کیا جا رہا ہے، ان کے مالکان کے خلاف مقدمات بھی درج کروائے جا رہے ہیں. آر ٹی سیکٹری محسن ریاض سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں. سر آپ بتائیے گا کہ اسموک نے اس وقت ٹوبا ٹیکسنگ کو بھی اپنی لپیٹ میں لے، آپ لوگ کیا کارروائیاں کر رہے ہیں؟ جی بالکل، جیسے جیسے اسموک بڑھ رہی ہے ویسے ہی گورنمنٹ کی ڈائریکشن بڑی کلیئر ہوتی جا رہی ہیں کہ جو بھی گاڑی دھواں چھوڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے اس کو فل فور پکڑا جائے اور بند کر دیا جائے. اور جب تک وہ فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل نہیں کر سکتی تب تک اسے بالکل کلیئر نہ کیا جائے تاکہ یہ اسموک میں کمی لائی جا سکے. اس بابت ہم نے جو اکتوبر کے مہینے میں جو بھی ہماری کارروائی ہوئی تقریباً 250 کے قریب ہم نے گاڑیاں چیک کی تھیں، جس میں سے تقریباً 70 کے قریب گاڑیاں جو ہیں وہ انفٹ پائی گئیں جنہیں امپاؤنڈ کیا گیا اور ان کا فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کیا گیا. اور لگ بھگ کوئی 85,000 کے قریب آر ٹی اے نے صرف جو ہے نا جرمانہ کیا ہے. ٹریفک پولیس اور انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ بھی اس پہ ایکشن لے رہی ہیں اور یہ کلیکٹیو انشاءاللہ اسموک میں کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. آپ بتائیے گا اس حوالے سے آپ لوگ کوئی ٹرانسپورٹرز میں کوئی اویئرنیس بھی فراہم کر رہے ہیں؟ جی بالکل، اس حوالے سے ابھی ایک ہفتہ پہلے ہی انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ، ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے ایک مشترکہ واک بھی کی تھی. اس کا مقصد صرف یہی تھا کہ لوگوں میں آگاہی پیدا کی جا سکے کہ اسموک کو کس طرح سے کم کیا جا سکتا ہے، اسے بچا کیسے جا سکتا ہے. جی بالکل، ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی جو ہے وہ اپنی کارروائیاں بھی کر رہی ہے اور دوسری جانب ٹرانسپورٹرز میں آگاہی بھی فراہم کی جا رہی ہے. وقتاً فوقتاً جو ہے وہ ڈسٹرکٹ کے مختلف مقامات پر سیشن بھی کروائے جا رہے ہیں جہاں پر ان کو آگاہ کیا جا رہا ہے کہ کس طرح اپنی گاڑیوں کو فٹ رکھا جائے گا. تو ہم آر ٹی سیکٹری کا کہنا ہے کہ دھواں چھوڑنے والے مبشر حسن نقوی آپ کے لیے. فیصل آباد میں بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام کے رجسٹریشن کا سلسلہ جاری مگر سست روی کا شکار خواتین لمبی قطاروں میں خوار ہونے لگیں. مزید جانتے ہیں مریم رضا سے. جی مریم اپڈیٹ کیجیے گا.
جی بالکل، بے نظیر انکم سپورٹ کا اندراج جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر تو آ رہا ہے، لیکن سست روی کا شکار ہے، جس کی وجہ سے خواتین یہاں صبح سے آئی شام تک بیٹھ کے چلی جاتی ہیں، اور خواتین اس بات کا شکوہ کرتی ہیں کہ اتنی دیر بیٹھنے کے باوجود جو ہے وہ بھی اندراج نہیں ہو پاتا۔ اس وقت ہمارے ساتھ خواتین موجود بھی ہیں، ان سے جان لیتے اس حوالے سے کہ وہ کیا کہتی ہیں۔ مجھے بتائیے گا کب سے یہاں بیٹھی ہیں؟ باجی میں صبح دی آئی، پہلے میں ٹڈی والے گئی، پھر ادھروں میں ادھر آئی ہوں۔ میرے 4 نیانے ویرے میں کتوں پرونٹے پکا کے دواں بھن بی رانی نوں، آنڈے منگتے 4-6 آنڈے چاہیے، ایک آنڈا 30 روپے دا۔ اندر عملہ کی کہندا ہے کدوں تک بیٹھنا؟ باجی پتہ نہیں ویرے اندر کرن دے، میرا نہیں کیتا ہے تک انہاں نے۔ بالکل یہاں پر نہیں کیا جا رہا، اور بھی خواتین یہاں پہ موجود ہیں۔ مجھے بتائیے گا پہلے بھی کبھی چکر لگا کے گئی ہیں؟ ہاں جی، اگے بھی آئے سی اسی پہلے 10 باجی نوں اگے بھی آئے اسی، اگے ادن بھی آئے سی، ادھر بہ بو کے چل گئے، کچھ نہیں بنیا۔ کیا کہتے ہیں وہ وہاں سے؟ کہندے بیٹھ جو لائن سے لے جانے بیٹھ۔ خواتین جو ہیں وہ لمبی لمبی لائنوں میں لگی ہوتی ہیں۔ کیمرہ مین ایمان آپ کو دکھا سکتے ہیں اس وقت کہ خواتین کی لمبی لائن جو ہے نہ صرف یہاں پر بلکہ اس بلڈنگ کے عقب میں بھی اس وقت خواتین کی لمبی لائن اپنے چھوٹے بچوں کے ساتھ اس وقت موجود ہے۔ یہاں پر بیٹھنے کا انتظام جو ہے وہ نہیں کیا گیا، تو اس کے ساتھ ساتھ نہ ہی پانی کا انتظام جو ہے یہاں پر موجود ہے، جس کی وجہ سے خواتین کا نہ صرف عملے کو بلکہ حکومت سے بھی یہ مطالبہ ہے کہ ان کو حل کیا جا سکے تاکہ۔ بہت شکریہ مریم رضا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ چنیوٹ کے سرکاری افسران کے لیے خوشخبری، ضلعی افسران کی رہائش گاہوں کا بندوبست کرنے پر کام شروع۔ ضلعی انتظامیہ نے حکومت پنجاب کو سرکاری افسران کی رہائشوں کے لیے سمری بھیج دی۔ کن کن افسران کو رہائش ملے گی جانتے ہیں وقار گھمن سے۔ جی وقار بتائیے گا۔ جی ضلع چنیوٹ کو ضلع بنے ہوئے تقریباً 13-14 سال ہو چکے ہیں، اور آج تک یہاں پر سرکاری افسران کے لیے رہائشیں موجود نہیں تھیں۔ تاہم چند روز قبل وزیر اعلیٰ پنجاب کے فیصل آباد ڈویژن کے دورے کے موقع پر ضلع انتظامیہ چنیوٹ کی جانب سے درخواست کی گئی کہ ضلع چنیوٹ کے جو آفیسرز ہیں ان کے پاس رہائشیں موجود نہیں ہیں، اس حوالے سے فی الفور کام کیا جائے، جس پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا کو ہدایت کی کہ وہ فوری طور پہ جو ریکوائرمنٹس ہیں، جتنے آفیسرز کی رہائش گاہیں چاہیے، اس حوالے سے سمری بنا کر بھیجیں۔ اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ سرکاری رہائش گاہیں بنائی جائیں گی، جن میں خاص طور پہ جو ضلعی آفیسرز ہیں، جن میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ہیں، ڈی سی آر ہیں، اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، ڈی پی او، سیشن جج اور دیگر جو ضلعی سطح کے آفیسرز ہیں ان کے لیے یہاں پہ رہائش گاہیں بنائی جائیں گی۔ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے لیے یہاں پر فلیٹس بنائے جائیں گے، اور اس حوالے سے جو سمری تیار کر کے حکومت پنجاب کو بھجوا دی گئی ہے۔ یہ جس جگہ پہ رہائش گاہیں بنائی جائیں گی، اس کے بالکل اپوزٹ جو ڈپٹی کمشنر کمپلیکس بنایا جا رہا ہے، اس کے بالکل ہی اپوزٹ اس وقت شہر کا جو سب سے بڑا سول ہاسپٹل ہے وہ بھی بنایا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ہی جوڈیشل کمپلیکس موجود ہے، اور یہ شہر کی جو جمرہ روڈ ہے اس پر یہ رہائش گاہیں اور دیگر جو سرکاری دفاتر ہیں یہاں پر شفٹ کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت جو سرکاری آفیسر یہاں پر تعینات ہیں ان کے لیے رہائش گاہیں موجود نہیں ہیں۔ زیادہ تر جو آفیسرز ہیں یا ریسٹ ہاؤس میں رہ رہے ہیں یا اپنے شہر میں شام کو ڈیوٹی کر کے واپس چلے جاتے ہیں، اگلی صبح دوبارہ آتے ہیں۔ تو اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ اس مسئلے کو فی الفور حل کیا جائے گا۔ اس حوالے سے جو سمری ہے حکومت پنجاب کو بھجوا دی گئی ہے، اور جلد از جلد یہاں پہ باقی جو سروے مکمل کر کے کام شروع کروایا جائے گا۔ جی بہت شکریہ وقار اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بورڈ آف ریونیو کی جانب سے تحصیلداروں کا تربیتی عمل مکمل، 66 تحصیلداروں کی لسٹ جاری کر دی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں بورڈ آف ریونیو کی جانب سے تحصیلداروں کا تربیتی عمل مکمل، 66 تحصیلداروں کی لسٹ جاری کر دی گئی ہے۔ مزید بات کریں گے اسی حوالے سے اویس خان سے۔ جی اویس بتائیے گا۔ بالکل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے نئے تحصیلداروں کی تعیناتی کے حوالے سے اقدامات ممکن کیے جا رہے ہیں۔ بورڈ آف ریونیو کی جانب سے 66 تحصیلداروں کی لسٹ جاری کی گئی ہے جن پر نام منتخب کیا گیا ہے۔ یہ جو تحصیلدار ہیں یہ نائب تحصیلدار کے دفاتر میں ان کو تعینات کیا جائے گا، جہاں پہ ان کی تربیت کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ جنگ میں جو ایک تحصیلدار جبکہ فیصل آباد ڈویژن میں 7 تحصیلدار تعینات ہوں گے۔ یہ نائب تحصیلدار کے طور پر اپنی ٹریننگ کا عمل مکمل کریں گے، جبکہ 1 سال کے بعد ان کا دوبارہ سے امتحان دیا جائے گا، جس کے بعد ان کو اپنے طور پر تحصیلدار کے عہدے پر ترقیاں دی جائیں گی۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتا رہے تھے جنگ میں ایک تحصیلدار کو تربیت کے لیے بھجوایا جائے گا، 1 سالہ تعیناتی کے بعد امتحان بھی لیا جائے گا۔ بورڈ آف ریونیو کی تحصیلداروں کی تربیت، تحصیلداروں کی لسٹ جاری کر دی، 66 تحصیلداروں کی لسٹ جاری کر دی گئی ہے۔ نائب تحصیلدار دفاتر میں تعینات کیا جائے گا۔ فیصل آباد ڈویژن میں 7 تحصیلدار تعینات ہوں گے۔ جنگ میں 1 تحصیلدار کو تربیت کے لیے بھجوایا جائے گا، 1 سالہ تعیناتی کے بعد امتحان بھی لیا جائے گا۔
मिठाई और बेकरी आइटम्स का बगैर बॉक्स 1000 ग्राम वजन मुकम्मल होगा। महकमा इंडस्ट्रीज की जानिब से स्वीट्स और बेकरी शॉप्स को हिदायत जारी कर दी गई। बात करेंगे इसी हवाले से वकास बेग से। जी वकास, बताइएगा। जी बिल्कुल, इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट फैसलाबाद की जानिब से अहम नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है शहर भर में मौजूद तमाम तर स्वीट शॉप को कि किसी भी मिठाई की दुकान मालकान जो हैं वो अब डिब्बे की कीमत मिठाई की कीमत में शामिल नहीं करेंगे, बल्कि जब भी वज़न किया जाएगा मिठाई का साफ़ी वज़न 1 किलो यानी 1000 ग्राम होगा, जबकि डिब्बा जो है वो इससे अलग होगा। मोस्टली अगर हम देखें फैसलाबाद समेत दीगर इलाकों में तो जब भी मिठाई शॉप वाला जो है वो आपको मिठाई देता है तो उसके वज़न में ही मिठाई का डिब्बा भी शामिल होता है। डीओ इंडस्ट्रीज हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। इरफान साहब, ये बताइएगा कि शहर भर में ऐसी मुख्तलिफ शिकायत भी थी, अब नोटिस जारी कर दिया गया है तमाम स्वीट शॉप्स को, क्या फ़ायदा होगा इससे कंज्यूमर को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आपने अपनी बात में बता दिया है कि जो शॉप वाला मठियाई वाले पर्टिकुलरली हैं, वो जब मठियाई देते हैं तो वो डब्बे के अंदर देते हैं और तकरीबन जो डब्बा है उसका 100 ग्राम, वो डिफरेंट वैरायटी पे डिपेंड करता है वो कितने ग्राम का है, तो वो उसमें इंक्लूड करते हैं, जिसकी वजह से कंज्यूमर को नुकसान हो रहा था। और हम इस हवाले से सोशल मीडिया पे और काफ़ी कंज्यूमर की तरफ से कंप्लेंट्स भी आ रही थी। इस हवाले से हमने फिर एक जो लेटर है वो एक इनको इशू किया है। जो भी बेकरी वाले हैं उसमें तकरीबन 24 हैं जो मुख्तलिफ किस्म के ब्रांड के हैं, जो प्रोमिनेंट हैं, उनको तो नोटिस इशू कर दिया है। और जो बाकी छोटे छोटे हैं उनको भी आपके तवस्सुत से हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि जो भी आप मठियाई दें तो उसमें जो डब्बे का वेट होगा वो सेपरेट होगा और मठियाई का अलहदा होगा। इससे जो कंज्यूमर को जो नुकसान हो रहा है उससे बचने के लिए ये हमने नोटिफिकेशन किया है। और इस हवाले से हमने तनबीह इसलिए किया कि कल को उनके खिलाफ अगर कोई एक्शन होता है तो वो ये एतराज़ ना करें कि हमें इतला नहीं दी गई थी। जी जी बिल्कुल, ना सिर्फ मिठाई की बात की जाए बल्कि बेकरी आइटम्स भी तमाम तर जो ऐसी आइटम जो बेकरी से मिठाई शॉप से जो है वो बॉक्स में पैक करके दी जाती हैं तो कंज्यूमर को हर किलो पर 100-150 ग्राम का नुकसान जो है वो उठाना पड़ा था, जिस पर अब खसूसी तौर पे ना सिर्फ जो प्रोमिनेंट मिठाई शॉप्स हैं उनको लेटर जारी कर दिया गया है, बल्कि ऐसी छोटी छोटी स्वीट शॉप जो मुख्तलिफ मोहल्लों और बाज़ारों के कॉर्नर्स पर मौजूद हैं उनको भी ये हिदायत जारी की गई हैं कि जब भी किसी बेकरी आइटम का किसी स्वीट आइटम का वज़न करें तो 1000 ग्राम वज़न जो है वो मुकम्मल कंज्यूमर तक पहुंचाएं, जबकि उसके साथ डिब्बा जो है वो अलग से होगा। डिब्बे का वज़न जो है बहुत शुक्रिया वकास बेग अपडेट करने के लिए। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट मोहम्मद आसिफ रजा की खसूसी हिदायत पर चनाब कॉलेज में कंप्यूटर लैब अपडेट। प्रिंसिपल फारूक खान ने लैब स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने का अज़म किया। मजीद बात करते हैं इसी हवाले से कुमैल हैदर से। जी कुमैल, बताइएगा। मोहम्मद आसिफ रजा की हिदायत के मुताबिक चनाब कॉलेज चिन्योट के अंदर जो लैब है उसको स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। इसी तरह हमारे साथ प्रिंसिपल मौजूद हैं फारूक खान सर बताइएगा लैब के हवाले से कौन कौन सी नए इकदाम कर रहे हैं, मिसाल कौन कौन सी तब्दीलियाँ ला रहे हैं चनाब कॉलेज की लैब में? बेसिकली हमारे पास पहले बहुत ही आउटडेटेड कंप्यूटर्स थे जो बहुत अरसे से यहाँ बच्चे इस्तेमाल कर रहे थे, और अब आने वाले वक्त में जिन चीज़ों की बच्चों को ज़रूरत है वो कंप्यूटर्स के मुतहम्मिल नहीं हो सकते थे। तो इसलिए इकबाल राइस मिल्स एंड DCO चिन्योट जो हैं उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है और एक बहुत ही खूबसूरत स्टेट ऑफ द आर्ट लैब जो आपके सामने है ये डिज़ाइन की है कि जिसमें हमारे बच्चे जदीद जो उलूम है उनको भी सीख सकें। और इसके साथ साथ हम इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं कि जो चिन्योट की आवाम है, स्पेशली जो चिन्योट में बच्चियां मौजूद हैं जो अपनी तालीम से फारिग हो चुकी हैं या मज़ीद तालीम हासिल नहीं कर पा रही हैं, तो उनके लिए हम छोटे छोटे कंप्यूटर कोर्स इवनिंग में स्टार्ट कर रहे हैं। एंड वी आर बीन एफिलिएटेड विद इन फॉरेन यूनिवर्सिटी कि जो उनके ट्रेनर्स यहाँ पर आएंगे और इन बच्चों को वो तालीम दे के ताकि ये अपना एक काबिल इज़्ज़त रोज़गार कमा सकें। और उसके साथ साथ ये लैब जो है हमारे चिन्योट के बच्चों की ज़रूरियात को भी पूरा करेगी, दैट इट शुड बी इन कोऑर्डिनेशन विद द लेटेस्ट थिंग्स। अच्छा, मोहम्मद इमरान सर मौजूद हैं। सर आपने डोनेट किए लैपटॉप्स न्यू जनरेशन के हवाले से, मतलब अभी जो डिजिटल मार्केटिंग चल रही है उनके असूलों में पूरा उतरते हैं कि मतलब यानी जो डिजिटल मार्केटिंग के कोर्सेज सीखते हैं तो वो क्या कर पाएंगे इन पे परफॉर्म अच्छे से? जी बिल्कुल कर पाएंगे। हमें बताया गया था कि यहाँ पे जो लैब बनाई जा रही है वो बच्चों को ये हमने जो कोर्सेज करवाने हैं उसके लिए ये रिक्वायरमेंट चाहिए, तो उसी रिक्वायरमेंट के हवाले से हमने वो लैपटॉप्स जो हैं वो 10 लैपटॉप ऑन द बिहाफ ऑफ चिन्योट सेफ्टी फ्यूज मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, तो हमने ये बिल्कुल चिन्योट के बच्चों के लिए बच्चियों के लिए डोनेट किया है और उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह कि इसका इस्तेमाल अच्छा होगा और लोग और बच्चे इससे जो हैं वो बिल्कुल मुस्तफ़ीद होंगे, इस्तेफादा हासिल करेंगे और अच्छा फ्यूचर अपना बना सकते होंगे। बहुत शुक्रिया कुमैल अपडेट करने के लिए।
पंजाब आर्ट्स काउंसिल फैसलाबाद के ज़ेर एहतमाम आर्ट क्लासेस का आगाज़। डायरेक्टर इब्रार आलम ने सदारत की। मुख्तलिफ तलीमी इदारों के तलबा व तलबात और असातिज़ा ने शिरकत की। बात करेंगे इसी हवाले से खिलज़ा लियाकत से। जी खिलज़ा बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद आर्ट्स काउंसिल में ओरिएंटेशन सेरेमनी का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत डायरेक्टर इब्रार आलम ने की। डायरेक्टर इब्रार आलम इस इस हवाले से मजीद जानते हैं। आज ओरिएंटेशन सेरेमनी का इनेकाद किया गया, इसमें मुख्तलिफ जो परफॉर्मेंसेज भी की गई हैं और आज जो रजिस्ट्रेशन जो है उसका अमल भी जो है वो फ्री किया जा रहा है। तो क्या कहेंगे, क्लासेस जो हैं वो कब से शुरू हो रही हैं और इसकी टाइमिंग्स क्या होंगी? क्लासेस हमने शुरू की हुई हैं। आज हमने ना मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस में लोगों को अप्रोच किया था कि वो हमारे इस फंक्शन में आएँ और आप खुद और अपनी फैमिलीज़ को, अपने फ्रेंड्स को इधर हमारे इसमें लाएं। तो हमारा रिस्पांस बहुत अच्छा है, बहुत सारे लोगों ने किया। हमने आर्टिस्टों के लिए को भी इसीलिए बुलाया था कि वो जो इंस्ट्रक्टर होंगे वो ये इस तरह के टीचर्स, रिनाउंड सिंगर्स वो पढ़ाएंगे। इस तरह पे फाइन आर्ट्स तमाम शोबों के लिए हमने सारे प्रोफेसर साहबान बुलाएं कि देखें कि हमारा लेवल ये है, तो ताकि आप मैक्सिमम पार्टिसिपेशन से बच्चों की हो जाए और हम अच्छी से अच्छी उनको ट्रेनिंग दें तो सोसाइटी के लिए एक एसेट साबित हो सके। जी बिल्कुल, डायरेक्टर इब्रार आलम का कहना है कि आज ओरिएंटेशन सेरेमनी का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ आर्टिस्ट को भी बुलाया गया ताकि बहुत से ऐसे नौजवान जो है इसमें दिलचस्पी रखते हुए हिस्सा लेना चाहते हो। आज रजिस्ट्रेशन का अमल जो है वो बिल्कुल फ्री है, तो वो आज रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। और क्लासेस जो है उनका आगाज़ जो है वो हो चुका है, लेकिन क्लासेस के बहुत सारे नौजवान की अगर बात की जाए, बहुत से कॉलेज यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स या स्कूल्स के स्टूडेंट्स हैं, इनको नहीं पता था कि यहाँ पे कौन कौन सी क्लासेज हैं उनका इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें कैलीग्राफी की क्लास है, पेंटिंग की क्लासेस है, गिटार की क्लास है, हारमोनियम की क्लास है। इसके अलावा बहुत शुक्रिया खिलज़ा अपडेट करने के लिए। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।